अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद शरफुद्दीन सच न्यूज़ में आपका इस्तकबाल करता हूं। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। आज की हमारी ये खबर टोली चौकी से। टोली चौकी में एक प्रेस मीट मुनक़िद की गई। सालारे मिल्लत फुटबॉल प्रीमियर लीग ये मैचेस होने वाले हैं। इसकी तफसीलात हम आपको दिखाते हैं, सुनाते हैं इनकी ज़ुबानी। So I would like to call upon Dayas. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब में पहले डैश पे तशरीफ़ फरमा जनाब मुस्तफ़ा साहब, वार्ड मेंबर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन शेखपेट, जनाब मिर्ज़ा बेग साहब, वार्ड मेंबर नामपल्ली कॉन्स्टिट्यूंसी, जनाब जमाल साहब टैलेंट पार्क स्कूल के चेयरमैन, और मेरे हरदिल अज़ीज़ मन्नान साहब जो सालारे मिल्लत फ़ुटबॉल लीग का जो टूर्नामेंट करवा रहे हैं, और मेरी मीडिया के साथियों, मैं सुल्तान सलाहुद्दीन अवैसी साहब सालारे मिल्लत साहब के मरहूम कुछ बातें बताना चाह रहा हूँ। जो उनकी क़ुरबानियाँ और उनकी मेहनत, जो आगे की सोच थी, जो आज हैदराबाद में अल्हम्दुलिल्लाह सुकून और अमन जो आज हम लोग देख रहे हैं, जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जो कामयाबी है, इसमें सुल्तान सलाहुद्दीन साहब के कई क़ुरबानियाँ हैं जो आज हम लोग इस मुकाम पर पहुँचे हैं। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ना ही हैदराबाद के बल्कि पूरे हिंदुस्तान में आज हर जगह, हर वार्ड में, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर स्टेट में आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम लहरा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत क़ुरबानियों का नतीजा है। आज आपके और हमारे सदर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब जिस तरीके से मेहनत कर रहे हैं, हबीब मिल्लत अकबरुद्दीन अवैसी साहब की जो जस्तजू है, आज सालारे मिल्लत मरहूम जिस तरीके से आप लोग को शायद कुछ चीज़ें बताना चाह रहा हूँ। जो सियासती अपना जो स्टार्ट करे थे करियर 1962 में, सालारे मिल्लत मल्लेपल्ली से एक काउंसलर के लिए कॉन्टेस्ट करे थे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनको पहली मरतबे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को 1962 में कामयाबी दी। फिर उसके बाद सालारे मिल्लत 64 में पत्थरगट्टी से MLA कॉन्टेस्ट करे। अल्हम्दुलिल्लाह MIM का MLA क़ायम हो चुका था हैदराबाद में। उसके बाद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन वहाँ से तरक्की के रास्ते पे जाते गई, क्योंकि हैदराबाद की जो आवाम है उनका पूरा ताउन और पूरा साथ था मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को। उसके बाद सालारे मिल्लत मरहूम MP बने और कई जेल की सोबतें बर्दाश्त करी। 11 महीने जेल में थे सालारे मिल्लत मरहूम। अल्हम्दुलिल्लाह वो नतीजों का आज हम लोग को उसका फल मिल रहा है। जिस तरीके से आज हम लोग सुकून में और इस मुकाम पर पहुँचे हैं, वो ज़माने में जो सालारे मिल्लत मरहूम जो जिस तरीके से मेहनत, जिस तरीके से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के लिए, कौम के लिए, हैदराबाद के गयूर मुसलमानों के लिए जिस तरीके से मेहनत किए हैं, आज अल्हम्दुलिल्लाह उसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब पूरे हिंदुस्तान में, बल्कि मैं समझता हूँ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एक ऐसी जमात है जो ना ही हिंदुस्तान, पूरे वर्ल्ड में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को हर दुनिया के हर शहर में जाना जाता है। क्योंकि नक़ीब मिल्लत आज 24 घंटे में से मैं समझता हूँ 20-22 घंटे जो आवाम को देते हैं। कभी हैदराबाद में है तो कभी दिल्ली में है, कभी दिल्ली में है तो फिर महाराष्ट्र में। अल्हम्दुलिल्लाह आज सालारे मिल्लत अलैहि रहमा, उनके बाद नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब और हबीब मिल्लत अकबरुद्दीन अवैसी साहब की जिस तरीके से मेहनत है, आज 14,000 के ऊपर बच्चे हैदराबाद में अवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में पढ़ाई हासिल कर रहे हैं। ये बहुत बड़ी काबिल की बात है, बहुत बड़ी बात है अपने लिए। आज इंशाअल्लाह अगले 5 साल में और हिंदुस्तान में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हर स्टेट में मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली होंगे, क्योंकि अब महाराष्ट्र में इलेक्शन भी चल रहा है। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है ज़्यादा से ज़्यादा, लास्ट टाइम 2 MLA थे, आज MP भी है और ज़्यादा से ज़्यादा MLA हमारे महाराष्ट्र में कामयाब होंगे। और यही मेहनत हम सबको साथ देना चाहिए। और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जिस तरीके से आवाम का सोचकर, आवाम के दरमियान में, आवाम के लिए जो इस तरीके से कर रही है, हम उस चीज़ को सब मिलकर आगे लेकर बढ़ना चाहिए। और मैं फिर एक बार सुल्तान सलाहुद्दीन अलैहि रहमा मरहूम सालारे मिल्लत साहब के नाम से
جو ٹورنامنٹ کروایا جا رہا ہے انشاءاللہ اس میں ہر چیز سے مجلس اتحاد المسلمین کا تعاون رہے گا، میرا تعاون رہے گا اور جمال صاحب کا ہے، میرے ساتھیوں کا، ہر کسی کا تعاون ہے۔ انشاءاللہ اس ٹورنامنٹ کو بچوں کے لیے ہم کامیاب کریں گے۔ جس طریقے سے آج بچے جو ہے کھیل سے ختم ہو جا رہے ہیں، پورے موبائلوں میں ہو جا رہے، تو وہ چیز بچوں کو کرکٹ، فٹ بال یہ چیز کی آج ضرورت ہے۔ جس طریقے سے بڑھنا چاہیے آگے، آج منان صاحب آگے آ کے یہ چیز میں دلچسپی لے رہے ہیں، اسی طریقے سے بچوں کو اسٹیٹ لیول، نیشنل لیول پہ کھلانا چاہیے۔ پوری کوشش ہے، آپ سب کا، میڈیا کا بھی تعاون رہنا چاہیے اس میں۔ جس طریقے سے عوام کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایک بچوں کے لیے اچھا سا ایک کانسیپٹ لے کر پبلک میں آئے ہیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں ہمارے ڈائنامک لیڈر کارپوریٹر جناب راشد فراز الدین صاحب، جو اس سالار ملت فٹ بال لیگ میں اپنا ہر پل ساتھ دے رہے ہیں۔ اور سالار ملت فٹ بال لیگ جو ہم کرا رہے ہیں، اس کے پیچھے بہت بڑا ایک راز ہے۔ راز یہ ہے کہ میں ہوں اور میرے ساتھ سینئر کھلاڑی بھی آغا مظفر قریشی، ہم لوگ کبھی بھی جب آل انڈیا نیشنل فٹ بال ٹورنامنٹ کو جاتے ہیں، وہاں پر میموریل ٹورنامنٹ رہتا، ہر ایک لیڈر کے نام پہ میموریل ٹورنامنٹ رہتا، جیسا کہ ڈفرینٹ پارٹیز۔ تو میں یہ سوچا کہ وائی وی ڈونٹ آرگنائز فٹ بال ٹورنامنٹ ان آور لیڈرس۔ تو میں گوگل پہ جب سرچ کرا تو سالار صاحب کا نام آیا، تو کیوں نہیں ہم سالار صاحب کا ٹورنامنٹ کریں گے۔ تو سالار صاحب کی جب میں بایوگرافی پڑھا ہے، سب سے پہلے تو ہمارے دادا بہت فین ہے سالار صاحب کے۔ جب میں فٹ بال کھیل کے آتا تھا، آنے سے پہلے وہ ایم کی اسپیچ سنتے تھے، وہ سالار کے اتنے فین تھے، سالار کہتے کہتے وہ دنیا سے گزر گئے۔ بہرحال وہ بھی اندر سے ہی ایک ایم کے لیڈر تھے، مگر ہمیشہ وہ ایم کو سپورٹ کرتے رہے۔ تو بات یہ ٹورنامنٹ کی ہے کہ میں بہت ہی شکر گزار ہوں راشد فراز الدین صاحب کا، صرف ایک ہی فون پہ انہوں نے ہاں کہہ دیا ہے۔ تو ایسے لیڈر ہونا چاہیے، ایسے لیڈر بہت کم ہیں۔ میں یہی نہیں کر رہا ہوں کہ راشد صاحب جب آئے کاٹیں گے، فون کاٹیں گے وغیرہ وغیرہ، مگر بہت خوشی ہوئی ہے کہ راشد فراز الدین صاحب، مصطفیٰ صاحب جو یہ ٹورنامنٹ میں میرا ساتھ دے رہے ہیں۔ اور سب میں پہلے شکر گزار ہوں ہمارے جمال قادری صاحب کا، جو ہمارے کو وینیو دیے ہے ٹیلنٹ پارک اسکول، یہاں پر پریس کانفرنس کرنے کے لیے۔ آپ کا بہت شکر گزار ہوں، اور انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ یہ ٹورنامنٹ ون آف دا بیسٹ ٹورنامنٹ ناٹ ان حیدرآباد بٹ ان تلنگانہ میں سب میں زبردست ٹورنامنٹ کرنے کی کوشش کروں گا۔ اور سالار صاحب ون آف دا گریٹسٹ پولیٹیشین ناٹ ان حیدرآباد، ناٹ ان تلنگانہ، ان انڈیا آئی کین سے دیٹ۔ تو میں میڈیا لوگ کا بھی بہت شکر گزار ہوں، آپ اپنا قیمتی وقت دے کے آئے ہوئے ہیں۔ تو میں گزارش یہی کروں گا کہ ایم کے جتنے بھی کارپوریٹرز، ایم ایل ایز جو بھی اس ٹورنامنٹ میں اپنا وقت نکال کر آئیے، بہت بہت شکر گزار ہوں۔ اللہ حافظ۔ یہ ٹورنامنٹ سیٹرڈے اینڈ سنڈے اکتوبر 12 اور 13 کو سن سٹی میں ون آف دا بیسٹ گراؤنڈ ان حیدرآباد، دیٹ از اسپورٹس سٹی، وہاں پر 9 سیٹ کا ٹورنامنٹ رہے گا۔ ول اسٹارٹ فرام 8 o'clock مارننگ 8 o'clock ٹل ایوننگ 5 PM۔ اس کے اندر ممبرشپ فارمس ہو یا سب کچھ؟ We have everything. We'll give right now we are following all teams through WhatsApp. We are giving every details on WhatsApp. سب سے پہلے تو یہ سالار ملت اوپن ٹورنامنٹ کیا جاتا ہے، جو بیگ صاحب ہے جو اوپن کراتے تھے، مگر میں یہ سوچا کہ انڈر 13 انڈر 15 کیٹیگری کرو، کیوں نہ ہم انڈر 13 انڈر 15 نہیں کریں گے۔ انڈر 13 انڈر 15 اس لیے کرا رہا ہوں کہ اسی میں ہی بچے ہمیں ٹیلنٹڈ بچے دیکھے جائیں گے۔ جیسا کہ اب حیدرآباد میں ISL ٹیم آئی ہوئی ہے، انڈین سپر لیگ میں حیدرآباد FC آئی ہوئی ہے، تو بچوں کو اور انکریج ہوں گا، بچے اور پیشنیٹ بنیں گے۔ آج کا جو پریس کانفرنس کا مقصد ہے اس کے بارے میں؟ آج کا پریس کانفرنس کا مقصد یہ ہے کہ یہ سالار کو ہم ٹریبیوٹ دینا چاہ رہے ہیں ٹورنامنٹ کے لیے، اور ایک مقصد یہ ہے کہ پریس کانفرنس کا، تاکہ حیدرآباد کے عوام کو معلوم ہو کہ سالار کون ہے، سالار کیا چیز ہے وہ لوگ کو معلوم ہے۔ سالار ایسی چیز نہیں ہے، سالار ایک بہادر پولیٹیشین ہے، وہ لوگ کو معلوم ہے۔ تو ہم لوگ
डक्कन ब्लास्टर मेरा फुटबॉल क्लब है, मैं लोग को फ्री कोचिंग कराता हूँ, तो मेरे तरफ से एक छोटा सा ट्रिब्यूट है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का। किडनी के अमराज से परेशान मायूस लोगों के लिए खुशखबरी, R&S यूनानी फार्मेसी किडनी और गॉल ब्लैडर स्टोन के खात्मे का जरिया। अब UNI स्टोन कैप्सूल्स के जरिए खात्मा कीजिए। नो ऑपरेशन, नो साइड इफेक्ट्स, 100% रिजल्ट सिर्फ UNI स्टोन कैप्सूल से। मुस्तहिक लोगों के लिए खुसूसी रियायत, फिर से पथरी न होने का मुकम्मल इलाज, दर्द, कॉन्स्टिपेशन और पुराने कब्ज से निजात पाइए। आज ही तशरीफ लाएं। R&S यूनानी फार्मेसी, फर्स्ट फ्लोर, सिंडिकेट बैंक, बहादुरपुरा X रोड, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 9703 939 436 9063 383760।